बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पर भी उम्मीद करता हूँ सब बेखैरियत होंगे अल्लाह पाक के रहम व करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी जुम्मे मुबारक का दिन है और मेरी तरफ से जितने भी दोस्त अब आप ये मेरी वीडियो देख लेना, मेरी तरफ से आप दोस्तों को बहुत बहुत जुम्मा मुबारक। और एक गब्बन बकरियों की छोटी सी लाड़ दिखाने वाला हूँ और आज की जो मेरी ऑफ़र है ना, जुम्मे मुबारक की भी शामिल हैं। और मैं वीडियो बना रहा था ना, मेरे छोटे बच्चे भी साथ आ चुके हैं, उनसे भी मैं आपको मुलाकात करवाता हूँ। और ये मैं वीडियो में 2 बच्चे मेरे साथ हैं। ये अब्दुर्रऊफ़, अस्सलाम वालेकुम। लाइक करो, शेयर करो। बाय बाय। और ये मेरी प्यारी बेटी उष्ना आ चुकी है। उष्ना आका अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। आका लाइक करें, लाइक करें, शेयर करें, शेयर करें, बाय बाय करें। बकरियाँ चले। और ये है माशाल्लाह मेरे पर अभी 22 कैमरे की वीडियो और ये है कुल टोटल 10 बकरियों की लाट है, जिसके अंदर आज 6 बकरियां मैंने प्रिंट वाली ऐड की हैं और 4 बकरियां मैंने गुलाब भी ऐड की हैं। क्योंकि कोई दोस्त मेरे पर अभी राजनपुरी का शौक करता है, कोई बीतल और मक्खी जनी का शौक करता है। आज मैंने एक मिक्स लाड़ करके बनाई है सिर्फ 10 बकरियों की। और ये 10 की 10 जो बकरियां ना, सारी 1.5 से 2 महीने की प्रेग्नेंट है और बकरियां पहले सुए पे गब्बन है। ये नहीं कि दूसरा तीसरा सुआ नहीं, पहले सुए प्रेग्नेंट है। मैं आपको इनके हवाने वगैरह दिखाता हूँ। इस तरह गब्बन बकरियों से आप पहचान कर सकते हैं। मेरे पर भी इस तरह पता चलता है गब्बन बकरी का। ये जो 6 बकरियां कलर वाली ना, इसके अंदर मैंने 3-4 बकरियां ऐड की हैं जो नस्ल में है। एक नागरा बीतल है, एक अबलक प्रिंट है, एक मक्खी चीनी और एक शेरा प्रिंट है। और ये 4 बकरियां गुलाबी मैंने ऐड कर दी हैं। और आज 50 बकरियों की लाड़ में से मैंने सिर्फ 10 बकरियां छांटी की हैं जो मुझे कन्फर्म प्रेग्नेंट लगी हैं। तो लोग आपको मैं हर वीडियो में बोलता हूं, आपको 6 दान बकरियां दिखाते हैं, मेरे पर अभी 8 दान बकरियां दिखाते हैं, वो एक सुआ करके बूढ़ी हो जाती हैं। ये बकरियां पहले सुए पे गब्बन है और मुंह से सारी खीरी और 2 दांत हैं। मसलन के तौर के 12 से 14 माह के अंदर ये सारी पट्टे मौजूद हैं। और मैं हर वीडियो में बोलता हूँ, जैसे सुन्नत तरीका होता ना, मेरे फार्म के ऊपर आपको कोई जानवर बीमार नहीं मिलेगा और कोई जानवर आपको नुक्स वाला नहीं मिलेगा और कोई ऐब वाला नहीं मिलेगा। और जो मैं आपको रेट बताऊंगा, रेट जो दोस्त लाल लेगा कार्गो भी फ्री होगी। अगर 1 लेंगे 2 लेंगे उनका रेट भी ज्यादा पड़ेगा। और सारे जानवर मैंने आपको पट्टे एक एक करके दिखानी है। आप मुझे फिर कमेंट में बताना खलील भाई ने हमें माल किस तरह का दिखाए। 10 बकरियां अगर आप आज मेरे से आप लेते ना, 3.5 माह के बाद ये आपकी सिर्फ 10 बकरियां 2 बच्चे भी देना, तो कम से कम भी आपके 20 बच्चे होंगे। कितने? आपके 20 बच्चे होंगे। और 12 से 14 माह के अंदर ये बकरियां 2 सुए करती हैं। कम से कम भी 1 साल के बाद आपका 40 से जायद सिर्फ इनके बच्चे होंगे। और मैं हर वीडियो में बोलता हूं कि बकरियां पालने से एक तो आपके घर में बरकत भी होगी और आपकी रिज़्क़ की भी तंगी दूर होगी। और इन जानवरों को मेरे पर अभी हमारे नबी की दुआ भी है। मैं हर वीडियो में बोलता हूं, जितने भी दोस्त मेरे बेरोजगार हैं या परदेश मुल्क चले जाते हैं, 5 साल लगाते हैं, 10 साल लगाते हैं या 15 लाख रुपए भी लगाते हैं, 20 लाख भी लगाते हैं, सिर्फ आज मैं आपको ये पूरी लाट कितने में दे रहा हूँ? सिर्फ और सिर्फ 2,65,000 रुपए की पूरी लाट है। फी बकरी आपको दे रहा हूँ 26,500 के हिसाब से। किसी भी गोट फार्म वाले ने आपको दिया सारा माल मेरे पर अभी मैंने आपको फ्री देना है। क्योंकि आज की मेरी इस ऑफर से जो दोस्त फायदा उठाना चाहते हैं जल्दी राब्ता करेंगे, आप बयाना टोकन लगवा देंगे तो आप मेरे पर भी इस लाड़ के मालिक होंगे। अगर इसके अलावा आप मेरे फार्म पे आना चाहते हैं, आपको बच्चों वाली बकरियां चाहिए, प्रेग्नेंट बकरियां चाहिए, मुंदरे छतरे चाहिए, मैं हर वीडियो में बोलता हूं कि मेरा रेट 10 से 15,000 रुपया इस वजह से सस्ता होता है। मेरा अपना जाती माल होता है। आपने ब्रोकर बंधु से बचना है, आपने ठग बंधु से बचना है। आप मेरे साथ राब्ता करके माल लेंगे, आपको मैंने खुराक भी बतानी है, आपको वैक्सीन भी बतानी है, तो आप 100 में से 100% फार्मिंग में कामयाब होंगे। क्योंकि हमारा काम कारोबार इन बकरियों मेरे पर भी दादा परदादा से। और आप पहले मेरे से रहनुमाई कर लिया करें कि खलील भी हम कौन सी बकरियां और बकरे पालें। आप मुझे अपने पहले तो शहर का नाम बताना है कि कौन सी बकरी में फायदा कम है और कौन सी बकरी में फायदा ज्यादा है। जब आप एक अच्छे फार्मर से आपका राब्ता होगा तो इंशाल्लाह आप नफा ही नफा करेंगे। आज मैं आपको 2,65,000 रुपए की आपको लाड़ दे रहा हूँ। 3.5 माह के बाद कम से कम भी आपका माल जो ना, कम से कम आपको तरफ 10 लाख से ऊपर का है। आप खुद हिसाब लगाएं, तैयार होती है या आपकी बकरी 2 बच्चे दे तो फिर आपकी मेरे पर भी कितने की बिकेगी। मैं हर वीडियो में बोलता हूँ, जितने भी मैं अपने फार्म पे बकरियां और बकरे देता हूँ, वैक्सीन लाजमी दोस्तों को करवा के देता हूँ। अभी मैं सारे जानवर आपको एक एक करके दिखाता हूँ।
اچھا تو ماشاءاللہ میرے پیارے بھی ابھی میں ساری پٹھیں آپ کو ایک ایک کر کے کہتا ہوں. آپ نے ہر بندے کی ویڈیو دیکھی ہوگی, ہر بندے کا ریٹ چیک کیا ہوگا, لیکن میں ایک ایک کر کے جانور آپ دوستوں کو اس وجہ سے دکھاتا ہوں. میں یہی کہتا ہوں کہ آپ دوستوں کو اچھا سا شوق کروا سکوں, اور آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے خلیل بھیا میں جانور کس طرح کے دکھا رہے ہیں. یہ نمبر 1 پہ جو پٹھن ہے نا, یہ پیور ناگرا بیتل ہے. اگر آپ سہیوال منڈی چلے جاتے ہیں نا تو کم سے کم یہ آپ کو 40,000 روپے کی بھی اس طرح کے پٹ نہیں دیں گے. کہیں سے بھی آپ چیز لیں, آپ مال میرے سے لیں یا کسی اور فارم والوں سے لیں, میں آپ کو منع نہیں کروں گا, لیکن چیز وہ لیں جو فارم پہ ٹھہری ہو تو پتہ چلے. کوئی بھی رشتہ دار دیکھیں تو وہ کہیں کہ آپ نے چیز رکھی ہے, کیونکہ جب آپ محنت کریں گے تو آپ کی محنت ضائع برباد نہیں ہوگی. اگر آپ 50 بکریاں لینے کا مائنڈ بنائے ہوئے لیکن اچھی کوالٹی کی 10 بکریاں پالو, ایک تو آپ کو پرافٹ زیادہ دیں گی اور آپ کا شوق بھی برقرار رہے گا. انہی کے جو میل بکرے لوگ تیار کر کے بیچے نا قربانی پہ 1.5 لاکھ کا 2 لاکھ روپے کا, آپ ان کے جو میل بکرے آپ کے پاس ہو نا, آپ ان کی قربانی بھی کریں, آپ ان سے سیزن بھی لگا سکتے ہیں, اور جو ان کی بکریاں نا آپ ان سے فارمنگ کرتے رہیں. یہ چیز آپ دیکھیں, یہ کوالٹی ہوتی ہے مال, کہیں سے بھی چیز لیں. اکیلی پال لینا چاہتے ہیں آپ کو 35,000 روپے کی دوں گا, لاڈ میں دے رہا ہوں 26,500 کے ساتھ. جمعہ مبارک کی آفر ہے, ٹھیک ہے. ابھی میں آپ کو 2 نمبر پڑھ دے گا. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 2 کے برپر پیور راجن پوری گلابی. آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے علاقے میں راجن پوری بکری نہیں ہوتی, کیونکہ اس کی پورے پاکستان میں میرے پر ابھی ڈیمانڈ ہوتی ہے. آج شوقین دوست لے گا جو اس نسل کی پہچان کر سکتے ہیں. باقی آپ بولیں خلیل بھی تعریفیں زیادہ کریں, میں نہیں کر رہا یار. آپ خود ویڈیو میں جانور دیکھیں, 26,500 کوئی ریٹ نہیں ہے. اکیلی آپ لینا چاہتے ہیں آپ کو 35,000 روپے کی دوں گا, لاڈ لیں گے فائدے میں رہیں گے. پھر آپ دوست مجھے سکرین شاٹ بھجوا دیتے ہیں خلیل بھی لاڈ میں سے ہمیں ایک پڑھ دے دیں, لیکن وہ ریٹ زیادہ پڑے گا. یہ آپ نے فیس چیک کرنا ہے. یہ دیکھیں, یہ 2 نمبر پہ آ رہی. ابھی میں آپ کو 3 نمبر دکھاتا ہوں, لے جب اس کو. اور یہ میرے پیارے بھی ماشاءاللہ نمبر آ رہی ہے 3 کے اوپر پٹ ابلک پرنٹ کے اندر اور گلابی فیس میں. اللہ پاک نے پرنٹ کس طرح خوبصورت بنایا ہے. سنگ بالکل چپے, 2 کلا ٹیڈی مال کے سنگ بڑھتے, سنگ بالکل چھوٹے, اور مین چیز ہے کلر آپ چیک کریں. یہ 3 پہ پٹ آ رہی ہے. ابھی میں آپ کو 4 نمبر دکھاتا ہوں, لے جاؤ. اور یہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے ماشاءاللہ 4 کے اوپر پٹ گلاب کا پھول ہے. راجن پوری ماشاءاللہ پیور اوریجنل چیز ہے. ہر بکری وائٹ تو ہوتی ہے لیکن گلابی نہیں ہوتی. یہ آپ قریب سے میں اس کا آپ کو فیل دکھاتا ہوں. یہ اوریجنل چیز کی پہچان ہے. یہ نمبر آ رہی ہے 4 کے اوپر. ابھی میں آپ کو 5 نمبر دکھاتا ہوں, لے جائیں. اور یہ میرے پر ابھی نیا تحفہ آ رہا ہے نمبر 4 کے اوپر پٹ. سوری میرے پر ابھی یہ نمبر آ رہی ہے 5 کے اوپر پٹ پیور ناگرا بیتل, اور ہے بھی ماشاءاللہ مونی. یہ میں آپ کو اس کا فیس دکھاتا ہوں. یہ آپ چیز چیک کریں. یہ نمبر آ رہی ہے 5 کے اوپر. اکیلے لینا چاہتے ہیں آپ کو 35,000 روپے کی دوں. سینہ بھی پاٹ کا ماشاءاللہ آپ دیکھیں, ابھی دانتوں میں کھیری ہے. لے جب اس کو. اور یہ الحمدللہ سے دوستوں نمبر آ رہی ہے ماشاءاللہ 6 کے اوپر پٹ پیور مکھی چینی. کلر بھی دیکھیں اور خوبصورتی بھی آپ چیک کریں. اکیلے لینا چاہتے ہیں آپ کو 35,000 روپے کی دوں گا. میں بار بار آپ بولیں خلیل بھی ایک ہی بات بار بار بول رہے ہیں, جو دوست لاڑ لے گا وہ فائدے میں رہیں گا. یہ فیس آپ بھی چیک کریں, لے جب. اور یہ الحمدللہ سے دوستوں نمبر آ رہی ہے ماشاءاللہ 7 کے اوپر پٹ. آپ بکری کی ہائٹ لمبائی پٹ کی ماشاءاللہ چیک کریں. اکیلی یہ 38 سے 40,000 روپے کی پٹ ہے. آج میرا دل کر رہا تھا کہ میں آپ کو آفر دوں. چیزیں آج آپ کو 1 نمبر دکھا رہا ہوں. یہ 7 پہ آ رہی. ابھی آپ کو 8 نمبر دکھاتا ہوں, لے جب اس کو. اور یہ الحمدللہ سے دوستوں نمبر آ رہی ہے 8 کے اوپر پٹ. ٹھیک ہے, پیور راجن پوری کے اندر, لال آنکھوں کے اندر ہے. ٹھیک ہے, فیس دیکھیں پیور وائٹ. لے جا اس کو. یہ 8 پہ آ رہی ہے. ابھی آپ کو 9 نمبر دکھاتا ہوں. اور یہ نمبر آ رہی ہے میرے پر بھی 9 کے اوپر. ٹھیک ہے, 1 رہ گیا, ابھی وہ دکھاتا ہوں, پھر پوری لاٹ آپ کو چلا پلا کے دکھاتا ہوں. لے جا یہ 9 پہ آ رہی ہے ابلک پرنٹ میں. اور یہ نمبر آ رہی لاسٹ کے اوپر 10 کے اوپر. ٹھیک ہے, کجلی راجن پوری. لیکن یہ پٹ میں نے آپ کو دکھانی پہلے دی, ابھی بعد میں دکھا رہا ہوں. ابھی چل کر میں پوری لاٹ ایک ساتھ دکھاتا ہوں. اچھا تو ماشاءاللہ میرے پر ابھی ویڈیو کین میں پوری لاٹ آپ کو میں چلا پلا کے دکھاتا ہوں. دوبارہ بن کا ریٹ بتاتا ہوں. یہ 10 جنور آپ کو 2,65,000 روپے کی لاٹ ملے گی. اور میں بھی ویڈیو کین کرنے والا ہوں. اوکے, اللہ حافظ. دل کھول کر میرے پر ابھی لائک کمنٹ شیئر کرنا.